बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाक फौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर ने दुश्मन की दुम पर मशरिक और मगरिब दोनों साइड पे पांव रख दिया। दोनों की चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान ने भारत को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया, जबकि अफ़गानिस्तान से चीखें बुलंद होना शुरू हो गई। पहली बार बाकायदा तौर पर अफ़गानिस्तान से पाक फौज के सिपह सालार को धमकियां दी जाने लगी। और नंगी धमकियां क्यों दी जा रही हैं, उन्होंने हालिया दिनों में क्या किया है, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात दोनों से पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को निमटना पड़ रहा है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि दुश्मन पाकिस्तान के अंदरूनी हालात का, पाकिस्तान के अंदरूनी सियासत में इस्तेहकाम का फ़ायदा उठाकर पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाने के दर पे हैं। और नाज़रीन, हालिया दिनों में हमने आपको एक पूरी सीरीज़ मैंने बनाई थी, एक पूरी वीडियोज़ की सीरीज़ थी जिसमें बताया था कि पाकिस्तान से अफ़गान जो पनाह गज़ी हैं उनका जाना क्यों ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों को बहुत सारी तकलीफ़ें थी। उन्होंने कहा जी कि अफ़गान तालिबान जो अफ़गान पनाह गज़ी हैं उनका जाना ज़रूरी नहीं है, उनको कार्ड मिलने चाहिए, उनको परमानेंट रेजिडेंस मिलनी चाहिए, उनके साथ जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है। लेकिन नाज़रीन, आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं वो खुलना शुरू हो चुकी हैं, चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं। एक तो आपने देखा कि इस्लामाबाद के अंदर एक खातून कार्ड जो है वो खेलने की कोशिश की गई और BLA और BLF के जो हैंडलर थे उन्होंने कुछ ख़वातीन को इस्लामाबाद भेजा जो यहाँ पे बैठी रहीं और पूरी दुनिया में भारत की जानिब से और कुछ पाकिस्तान के अंदर नाम नहाद सहाफ़ियों की जानिब से इस तरह का जो है वो मौक़िफ़ अपनाने की कोशिश की जाती रही कि पाकिस्तान बड़ी ज़्यादती कर रहा है। लेकिन नाज़रीन, जब ये लोग जा रहे थे तो BLA यानी कि बलोच लिबरेशन आर्मी जो पाकिस्तान के अंदर कल अदम दहशतगर्द तंजीम है, उसका झंडा ख़वातीन ने अपने जो है वो बिल्कुल कमर पे बांधा हुआ था। तो इससे अब आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चल जाना चाहिए कि अगर फ़ौज की जानिब से कोई ऑपरेशन किया जाता है तो इंटेलिजेंस इत्तलात होती हैं, कुछ मामलात इस तरह के होते हैं तो ही कोई स्टेप उठाया जाता है। अब नाज़रीन, वो ये रहा है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जानिब से जो हालिया दिनों में दहशत गर्दों को मुल्क से निकाल बाहर करने की पॉलिसी अपनाई गई, जिसके तहत दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ मुल्क गिर बड़ा ऑपरेशन भी जारी है। जबकि जो दहशत गर्दों को सहूलतकार थे और उनको किसी भी तरह से फैसिलिटेट करते थे उनके गिर्द भी घेरा तंग हो गया है। तो इससे दुश्मन जो है वो चीखना चिल्लाना शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान पर 2 दिन पहले हमने आपको बताया था कि बिलाशताल गोलाबारी भी की गई और उसकी वजह यह थी कि पाकिस्तान की जानिब से जो फेंस है उसकी रिपेयरिंग की जा रही थी। जो फेंस इन्होंने काटी थी उसकी रिपेयरिंग की जा रही थी। तो इन्होंने कहा कि ये क्यों रिपेयरिंग की जा रही है, इसी के ज़रिए तो हमारी रोज़ी रोटी चलती है, इसी के ज़रिए तो हम अगवा बर तावान, इसी के ज़रिए तो जो है वो दहशत गर्दों को कुमक पहुँचती है। तो नाज़रीन, पाक फ़ौज ने उसका मुँह तोड़ जवाब दिया। अब नाज़रीन, हो क्या रहा है, अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने कहा जी कि हम TTP जो कि पाकिस्तान के अंदर कल अदम जमात है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने लगे हैं। लेकिन कार्रवाई जो है वो होती हुई दिखाई ना दी और मुतअद्दिद मरतबा पाकिस्तान ने उसके सबूत भी फराहम किए कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। तो नाज़रीन, अब हुआ क्या है कि उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया है। उस वीडियो पैगाम में उन्होंने पाकिस्तान के आर्मी चीफ और पाकिस्तान को नंगी धमकियाँ दी। उन्होंने कहा जी कि अगर हमें अमीरुल मोमिनीन की तरफ से इजाज़त मिल जाए तो हम पाकिस्तान को फ़तह कर लेंगे, पाकिस्तान पे झंडे लगा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, आप लोगों की हैसियत और औकात क्या है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तान के बॉर्डर से जिन खवारिज को निकाल बाहर किया था, अब वो अफ़गानिस्तान में बैठकर अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है उसकी सरकर्दगी में पाकिस्तान को धमकियां दे रहे हैं। पाकिस्तान को जो है वो ये कहने की जी, वो कहते हैं जी हमने तो अमरीकियों को यहाँ से भगा दिया, आप क्या चीज़ हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि अमरीकी कैसे भागें, ज़रा अमरीकियों से पूछें, आप दुनिया को ना बताएं कि किसने भगाया है उनको यहाँ से। और दूसरी बड़ी जो अहम चीज़ है वो ये है कि
اب پاکستان کے پاس ثبوت بھی ہیں، پاکستان کو سختی سے سفارتی سطح پہ بھی اور اس کو میدان عمل کے اندر بھی یہ جو پاکستان میں دہشت گردی کرنے والے عناصر ہیں، جو پاکستان کو دھمکیاں دینے والے ہیں، ان کے خلاف سختی سے ایکشن لینا چاہیے، کیونکہ اب پہلے کی طرح بالکل انتظار نہیں کیا جائے گا کہ افغان طالبان کی حکومت کی جانب سے کوئی ایکشن لیا جاتا ہے یا نہیں۔ دوسری جانب ناظرین، ایک بڑی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ بھارت پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہا ہے۔ ویسے تو بھارت اب انٹرنیشنل دہشت گرد ملک ڈکلیئر ہو چکا ہے، کینیڈا کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، امریکہ کے اندر، اور اب پاکستان کے اندر جو ٹارگٹ کلنگ ہے اس کے ناقابل تردید شواہد پاکستان نے عالمی سطح پہ پیش کر دیے ہیں۔ یا ناظرین، کچھ ایسے ثبوت سامنے آئے ہیں کہ ایک اگنیش کمار اور ایک اشیش کمار، دو بھارتی جو ہے وہ خلیجی ممالک کے اندر تھے، اور ان کی جانب سے پاکستان کے اندر ٹارگٹ کلیر جو ہے ان کو ہائر کیا گیا اور انہیں پھر پاکستان کے اندر جو ہے وہ قتل کروایا گیا۔ ایک جو شہری تھے پاکستانی، شاہد لطیف، ان کو سیالکوٹ میں، اور ایک کو آزاد کشمیر میں محمد ریاض کو شہید کروایا گیا، اور ان کو رقم دی گئی، اور اس رقم کی وصولی کا جو ہے پاکستان کے اندر عمیر نامی ایک دہشت گرد تھا، پاکستان ٹارگٹ کلر تھا، اس نے 5 لوگوں کی ٹیم بنائی، تو دفتر خارجہ نے اس کی ساری ڈیٹیل بتائی اور پوری دنیا کے سامنے ایک بار پھر بھارت کو بے نقاب کر کے رکھ دیا۔ ناظرین، اب جو ہے وہ بھارت جو پہلے ہی امریکہ اور کینیڈا کے ریڈار پر ہے، کیونکہ وہاں پہ انہوں نے جو سکھ تنظیم ہے، سکھ فار جسٹس ہے، اس کے جو اراکین ہیں، ایک کو جو ہے وہ مروا دیا گیا، دوسرے کو مروانے کی کوشش کی گئی، جس پر امریکہ نے بھارت کے حوالے سے، بھارت کے خلاف مجموعی طور پر ایک اقدام اٹھانے کے حوالے سے بھی اشارہ دیا۔ تو اب ناظرین، پاکستان نے بھی ناقابل تردید ثبوت سامنے پیش کر دیے ہیں، یہاں تک کہ ان کے شناختی کارڈ، وہ جو دہشت گردی پاکستان کے اندر کروا رہے ہیں، اور ان کے شناختی کارڈ، ان کے پاسپورٹس، وہ بھی سامنے پاکستان لے آیا ہے، اور پوری دنیا کے سامنے پہلی مرتبہ اتنے بڑے ثبوت رکھ دیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ محمد ریاض، جو کہ آزاد کشمیر میں نماز فجر کے بعد جن کو قتل کیا گیا، اس پر تو بھارت کی سوشل میڈیا پہ بڑی خوشیاں منائی گئی، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ ہم نے کام کر لیا ہے اور بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ لیکن ناظرین، اب پتہ چلا ہے کہ بھارت پاکستان کے اندر عام شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ کروا رہا ہے، اور مقصد صرف اور صرف ان کا یہی تھا کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے بھارت کا گھناؤنا چہرہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے میں اپنا کردار ادا کیا تھا۔ اب بھی ناظرین، بھارت جو ہے وہ پاکستان کے اندر کیا آس پاس کے جتنے بھی ہمسایہ ممالک ہیں، وہاں پہ دہشت گردی کو فروغ دینے کے لیے، وہاں پر دہشت گردی کے نیٹ ورک قائم کر کے وہاں پہ ٹارگٹ کلنگ کرواتا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ عالمی سطح پہ پاکستان آواز اتنی مؤثر انداز میں اٹھائے کہ پوری دنیا میں جس طرح سے پہلے ماحول بنا ہوا ہے، تو بھارت پر پابندیاں بھی لگے اور اسے ایک دہشت گرد ملک باقاعدہ طور پر ڈکلیئر کر دینا چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے اندرونی حالات کا فائدہ اٹھانے کے لیے پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے بھی الرٹس جاری کیے گئے ہیں، اور پتہ چلا ہے کہ ان حالیہ دنوں میں، یعنی الیکشنز کے دنوں کے اندر، پاکستان میں کوئی نہ کوئی دہشت گردانہ کارروائیاں کروائی جا سکتی ہیں۔ کچھ دہشت گردوں کو پکڑا بھی گیا، اور ناظرین، آج بھی سی ٹی ڈی کی جانب سے کوئٹہ کے اندر بڑی کارروائی کی گئی ہے، جس میں دہشت گردی کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا ہے، اور انہوں نے اس بات کا اقرار بھی کر لیا ہے کہ افغانستان سے انہیں آپریٹ کیا جاتا ہے، وہاں سے انہیں فنڈنگ دی جاتی ہے، اور وہیں سے ان کو ٹارگٹ دیے جاتے ہیں کہ فلاں ٹارگٹ کو آپ نے ہٹ کرنا ہے۔ تو ناظرین، جناب عاصم منیر نے بڑی بہترین حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے نہ صرف دہشت گردوں کو بے نقاب کیا، بلکہ بھارت کا گھناؤنا چہرہ بھی دنیا کے سامنے بے نقاب کر کے رکھ دیا ہے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔